दुनिया भर में चीनी एक मिठास की अलामत समझी जाती है, लेकिन पाकिस्तान में चीनी सिर्फ मिठास नहीं बल्कि एक बड़ी सियासी और महाशी कहानी बन चुकी है। पाकिस्तान में रोज बरोज महंगाई में इजाफा होना एक मामूल की बात है, मगर महंगी होने वाली जरूरी अशिया में चीनी एक ऐसा हथियार है जो अवाम की रोजमर्रा जरूरत होने के साथ साथ शुगर माफिया के लिए अरबों रुपए कमाने का एक जरिया भी है। यहाँ सवाल ये उठता है कि आखिर चीनी की कीमत क्यों बढ़ती है और कौन है जो चीनी की कीमतें बढ़ने से फायदा उठाता है। क्या चीनी माफिया हुकूमत से ज्यादा ताकतवर है? चीनी स्कैंडल में मुलव्वस बड़े बड़े नामों को सजा क्यों न मिल सकी और क्या अवाम हमेशा ऐसे ही इनके हाथों लुटते रहेंगे? नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारे प्रोग्राम सोच की सिमत का खुसूसी सेगमेंट इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी और मैं हूं आपका मेजबान अहमद जदून। मैं आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान के सबसे मुतनाज़ा स्कैंडल यानी चीनी स्कैंडल के बारे में बात करूंगा और इन सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करूंगा। पाकिस्तान में चीनी की कीमतों में इजाफा कई बार हुआ, मगर साल 2019 और 20 में सामने आने वाले स्कैंडल में शुगर माफिया बुरी तरह एक्सपोज हुआ। हालात इस हद तक जा पहुंचे कि उस वक्त की हुकूमत को एक इंक्वायरी कमीशन बनाना पड़ा। इस कमीशन की इंक्वायरी रिपोर्ट से पता चला कि चीनी की कीमतें जानबूझकर बढ़ाई जाती रही, जिससे आम आवाम और कौमी खजाने को बड़ा नुकसान हुआ और चीनी माफिया को अरबों रुपए का फायदा हुआ। इस इंक्वायरी में कई बड़े बड़े नाम सामने आए। इन नामों में मुल्क के नामवर सियासतदानों के नाम भी शामिल थे, जिन्होंने चीनी बुरान का फायदा उठाया और मुल्की खजाने के साथ साथ आवाम को भी अरबों रुपए का चूना लगाया। पाकिस्तान में चीनी की सनत तवील अरसे से ताकतवर सियासी और कारोबारी शख्सियात के जेरे असर रही। मुल्क की 88 शुगर मिलों में से बेशतर का ताल्लुक बड़े सियासी खानदानों से है, जिनमें शरीफ खानदान, जहांगीर तरीन, मोनस इलाही, खुसरो बख्तियार और दीगर बड़े नाम शामिल हैं। चीनी स्कैंडल सामने आने के बाद उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान ने एक इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी, जिसकी सिफारिश पर FIA के डायरेक्टर जनरल की सरबराही में 7 रुकनी तहकीकाती कमीशन बनाया गया। इस कमीशन में DG FIA के अलावा एंटी करप्शन पंजाब, IB, SECP, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, FBR और ISI से एक मेंबर को शामिल किया गया। कमीशन का बुनियादी मकसद इस स्कैंडल की तहकीकात करके शवाहिद अवाम के सामने पेश करना था, जिससे पता चल सके कि चीनी बुरान क्यों पैदा किया गया और इस बुरान से फायदा उठाने वाले कौन कौन थे। कमीशन की तहकीकात से पता चला कि साल 2018 में चीनी की कीमत 55 रुपए थी, जो कि 2020 तक बढ़कर 75 रुपए तक जा पहुंची। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2020 में चीनी की पैदावार में 8% कमी रही। रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर कहा गया कि कम पैदावार एक वजह थी, मगर कीमतों में इजाफे की असल वजह शुगर माफिया की जानिब से मार्केट में हेरा फेरी, चीनी की जखीरा अंदोजी और सट्टाबाजी जैसे अवामिल थे। रिपोर्ट में यह भी इंकशाफ किया गया है कि शुगर मिल्स की जानिब से पूरा टैक्स अदा नहीं किया जाता, बल्कि एदाद-ओ-शुमार में रद्दो-बदल के जरिए टैक्स को कम करके पेश किया जाता है और फिर हुकूमत के खजाने में टैक्स की मद में कम रकम जमा करवाई जाती है। तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक चीनी की पैदावार और खरीदो फरोख्त का असल रिकॉर्ड छुपाया गया और पैदावारी लागत को ज्यादा जबकि मुनाफे को कम करके पेश किया गया और इसी बुनियाद पर हुकूमत से एक्सपोर्ट के लिए सब्सिडी की डिमांड की गई। कमीशन की रिपोर्ट से यह भी पता चला कि मुसलसल 4 साल तक किसानों से एक ही कीमत यानी तकरीबन 180 रुपए फी मन पर गन्ना खरीदा गया। ये कीमत महंगाई की मुनासबत और मार्केट वैल्यू के हिसाब से कम थी, जिससे किसानों की हौसला शिकनी हुई और उन्होंने कम कीमत पर गन्ना फरोख्त करने से इनकार कर दिया, जिसके बाद गन्ने की कीमत बढ़ाकर 226 रुपए फी मन करना पड़ी। गन्ने की कीमतों में इजाफा हुआ तो मुतअद्दिद शुगर मिलों की जानिब से गन्ने की अदम दस्तयाबी का बहाना बनाकर मिल्स को बंद कर दिया गया। हैरत की बात यह है कि जब गन्ने की अदम दस्तयाबी की वजह बताकर शुगर माफिया ने अपनी मिलों को बंद किया तो उस साल गन्ने की पैदावार गुज़िश्ता बरस की निस्बत ज्यादा हुई थी, मगर शुगर मिल्स मालिकान ने मार्केट वैल्यू के मुताबिक गन्ना खरीदने के बजाय अपनी मिलें बंद करके हुकूमत को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। तहकीकाती रिपोर्ट में यह भी सामने आया है कि जब एक मर्तबा कीमत तय हो जाए तो फिर कोई भी मिल इस कीमत को अपनी मर्जी से नहीं बदल सकती, मगर यहाँ शुगर मिल्स मालिकान डिमांड और सप्लाई के नाम पर कीमतें अपनी मर्जी से बढ़ा देते हैं। मिल्स मालिकान के गठजोड़ के जरिए कीमतों में हेरा फेरी की जाती है
ذخیرہ اندوزی اور سٹے کے ذریعے قیمتوں کو مصنوعی طور پر بڑھایا جاتا ہے، جس کا بوجھ قیمتوں میں اضافے کی صورت میں عوام پر پڑتا ہے۔ رپورٹ میں انکشاف ہوا کہ شوگر ملوں میں بڑی تعداد میں بے نامی سیلز ٹرانزیکشن تیار کی گئی۔ اکتوبر 2017 سے فروری 2020 کی مدت کے دوران پاکستان میں چینی کی کل فروخت 723 ارب روپے کی ہوئی، جس میں سے 517 ارب روپے یعنی 71% بے نامی ٹرانزیکشنز تھی۔ یہ ٹرانزیکشنز ٹرک ڈرائیوروں، لوڈرز اور مل ملازمین کے ناموں پر ہوئی، جو خود بھی اس لین دین سے بے خبر تھے۔ یہ بے نامی سیلز ٹرانزیکشن غیر قانونی طریقے سے بنائے جانے والے پیسوں کو لیگل کرانے کا ایک طریقہ ہے، جو شوگر مافیا ٹیکس سے بچنے اور غیر قانونی رقم کو لیگل کرانے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ انکوائری رپورٹ کے مطابق شوگر مافیا نے پوری منصوبہ بندی کے ذریعے حکومت سے چینی ایکسپورٹ کی اجازت لی اور پھر ایکسپورٹ کے بعد چینی کی مصنوعی قلت پیدا کر دی گئی، جس کے بعد چینی امپورٹ کرنا پڑی۔ یعنی پہلے چینی پاکستان سے باہر بھیجی گئی اور پھر واپس پاکستان منگوائی گئی، جس سے چینی کی قیمتیں بڑھ گئی۔ اس سے شوگر ملز مالکان کو اربوں کا فائدہ ہوا اور شوگر مافیا کو ملنے والے اربوں روپے کا بوجھ عام عوام پر ڈال دیا گیا، جس کی وجہ سے پاکستانیوں کو مہنگی چینی خریدنا پڑی۔ انکوائری کمیشن کی تحقیقاتی رپورٹ سے معلوم ہوا کہ چینی مافیا مصنوعی قلت اور قیمتوں میں اضافے کے لیے منظم طریقے سے کام کرتے ہیں۔ شوگر بروکرز اور سٹا ایجنٹس کی جانب سے واٹس ایپ گروپ کے ذریعے قیمتوں کو مصنوعی طور پر بڑھایا جاتا ہے۔ حکومت کی جانب سے شوگر ملز مالکان کو اربوں روپے کی سبسڈی دی جاتی ہے، مگر اس کا فائدہ کسان اور عام عوام کو پہنچنے کے بجائے شوگر مافیا کو ملتا ہے۔ تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق شوگر مافیا یعنی اس چینی بحران سے فائدہ اٹھانے والوں میں شہباز شریف، ان کے بیٹے حمزہ شہباز، جہانگیر ترین، مونس الہی اور خسرو بختیار جیسے دیگر بااثر افراد کے نام شامل ہیں۔ ناظرین، شوگر سکینڈل پر کمیشن تو بنا، تحقیقات ہوئی جس میں بڑے بڑے نام سامنے آئے، لیکن اب تک کسی بڑے نام کو سزا نہ مل سکی۔ اس وقت کی اپوزیشن نے اس معاملے کو حکومت کی نااہلی قرار دیا، مگر 2022 میں سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف قومی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے بعد شوگر مافیا کے یہی لوگ پی ڈی ایم حکومت میں شامل ہو گئے اور یہ معاملہ وہیں دب گیا۔ حکومت نے 2015 سے 2019 کے دوران چینی کی برآمدات کے لیے 29 ارب روپے کی سبسڈی دی، جس کا بڑا حصہ انہی سیاسی خاندانوں کی ملوں کو ملا، جس میں شریف گروپ کو 1.47 ارب روپے، جہانگیر ترین کے گروپ کو 3.05 ارب روپے اور مونس الہی کے گروپ کو 3.94 ارب روپے کی سبسڈی دی گئی۔ کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان نے 2021 میں شوگر ملوں اور پاکستان شوگر مل ایسوسی ایشن پر 44 ارب روپے کا جرمانہ عائد کیا، لیکن یہ فیصلہ عدالتوں میں چیلنج کر دیا گیا اور مقدمات التوا کا شکار ہو گئے۔ چینی مافیا کی سرگرمیوں کا سب سے بڑا نقصان کسانوں اور عام عوام کو ہوا۔ کسانوں کو سرکاری نرخ سے کم قیمت پر گنا بیچنے پر مجبور کیا گیا اور عوام کو مہنگی چینی خریدنا پڑی۔ شوگر مافیا کو دی گئی سبسڈی عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے ادا کی گئی، جس کا فائدہ صرف چند خاندانوں کو ہوا اور عام عوام پر چینی مہنگی ہونے کی صورت میں ایک اور بوجھ ڈال دیا گیا۔ چینی کی قیمتیں اب بھی غیر مستحکم ہیں، شوگر مافیا اب بھی مضبوط ہے، جبکہ دوسری طرف ہر سال کسان، صارف اور ملکی معیشت کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ لیکن کیا اس کا کوئی حل ہے؟ کیا سیاسی وابستگیاں انصاف کی راہ میں رکاوٹ ہیں؟ چینی سکینڈل ہمیں صرف یہ نہیں بتاتا کہ کون کتنے پیسے بناتا ہے، بلکہ یہ بھی دکھاتا ہے کہ سسٹم میں کہاں کہاں خامیاں ہیں۔ کیا طاقتور کبھی قانون کے نیچے آئیں گے؟ سوال اب بھی اپنی جگہ برقرار ہے۔ ہمارے اس پروگرام کا مقصد حقائق عوام کے سامنے پیش کرنا ہے۔ رپورٹ میں سامنے آنے والے نام یا چینی سکینڈل میں ملوث کوئی بھی شخص اپنے بارے میں صفائی دینا چاہے یا اپنا موقف پیش کرنا چاہے تو میں اپنے پروگرام سوچ کی سمت میں اس کو خوش آمدید کہوں گا۔ اگلے پروگرام تک اپنا خیال رکھیے اور مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔